बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूँ आपका मेज़बान ताहिर नज़ीर। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ से रिंग रोड मनसूबे का रोला पड़ा हुआ है, बहुत शोर व वेला पड़ा हुआ है, करप्शन हुई है, तब्दीली सरकार की होते हुए भी मुल्क में करप्शन हो रही है। रिंग रोड का मनसूबा मैं थोड़ी सी रोशनी डालूँगा कि 2017 में साबिक़ वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ ने अनाउंस किया था कि जिस तरह लाहौर में रिंग रोड है, इसी तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद को मिलाने के लिए एक रिंग रोड बनाया जाए। उस टाइम ये मनसूबे का ऐलान हुआ तो ये कहा गया कि छन्नी पुल ये रवात का एक इलाका है, यहाँ से ये मनसूबा शुरू होगा और छन्नी पुल से लेके मोटरवे चौक तक जो सफ़र बन रहा था वो टोटल 36 किलोमीटर पर मुहित था। लेकिन जब तब्दीली सरकार आई तो छन्नी पुल से वो मनसूबा चला गया बांट मोड़ पे, वहाँ पे थोड़ा सा ड्यूरेशन कम हुई। उसके बाद सरकार ने कहा क्यों ना लीगल तरीके से कमाई की जाए, तो ये मनसूबा छन्नी पुल से बांट मोड़ से होता हुआ रेडियो स्टेशन रवात के पास पहुंचा और यहाँ पे इसका जो सफ़र बन गया वो तकरीबन जो सड़क थी वो 66 किलोमीटर पर मुहित थी। जब 66 किलो पर मुहित ये सफ़र हुआ तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी नोटिस लिया, क्योंकि 25 अरब रुपए का इजाफी बोझ डाला गया। लेकिन उसकी एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी भी तश्कील हुई, इंक्वायरी भी हुई। इंक्वायरी में कौन कसूरवार पाया गया इसके ऊपर भी मैं बात करूंगा। लेकिन इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस मनसूबे के हवाले से। बरगद का ये दरख्त है, ये बहुत पुराना बरगद का दरख्त है। कहा गया कि बरगद के दरख्त को बचाने के लिए हमने कोई 14 से 26 करोड़ रुपया हमने लगाया और ये कहा कि ताकि ये बरगद का दरख्त कौमी विरसा है, पाकिस्तान का विरसा है, इसको बचाया जाए। लेकिन पीछे सूरत हाल क्या थी कि कुछ अपनों को नवाजा गया था, क्योंकि सरवर खान का नाम आ रहा है, उनके बेटे की सोसाइटी है, नोवा हाउसिंग सोसाइटी है एक, उसका नाम आ रहा है। इसके अलावा जुल्फ़ी बुखारी का नाम गूंज रहा है कि उनकी वजह से मंसूबे का नक्शा ही चेंज किया गया। ये जिस इलाके में मौजूद हूँ यहाँ पे कुछ मकीन हैं जिनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि जब भी कोई मंसूबा बनता है तो हमेशा वो मंसूबा आबादी से बाहर होता है। लेकिन ये पाकिस्तान का ये पहला मंसूबा बना कि जिसमें आबादी जो मकीन थे उनके घरों को मस्मार किया जाना था, उनके आबाओ अजदाद के कब्रस्तान थे उनको मस्मार किया जाना था। ये एक शहरी यहाँ पे मौजूद है, मैं इनसे जानूंगा कि इस मंसूबे का पहले तो ये बताएंगे जी रिंग रोड नाम क्यों रखा गया, और फिर ये अपनी ज़ुबानी बताएंगे कि इस मंसूबे को कितनी दफ़ा चेंज किया गया। ये बताइएगा जी कि रिंग रोड, रिंग तो कहते हैं अंगूठी को हैं, इस मंसूबे का नाम रिंग रोड रखा क्यों गया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी आपका शुक्रिया कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। रिंग रोड तो हम इसे नहीं कहते हैं, हम इसे रांग रोड कह रहे हैं। जब से इसे रांग रोड बनाया गया है, रिंग रोड का तो हमें नहीं पता, फ़िलहाल ये रांग रोड है। इस रांग रोड की वजह से ये नौबत यहाँ तक आई है कि अभी इस पे नोटिस हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म साहब का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने नोटिस लिया इस मामले पे, और यहाँ पे आम गरीब लोगों की कम अज़ कम जो मकामी हैं यहाँ पे, ये आप ज़ीरो पॉइंट पे खड़े हैं बोर्ड के दरख्त के नीचे, हमारी सुनवाई हुई, बेवाओं और यतीमों की सुनवाई हुई। बाकी इससे पहले इंतज़ामिया ने तो हमें मलिया मेड कर दिया था कागज़ी कार्रवाई में भी, और जो भी आपके सामने मंसूबे के अब हर चीज़ सामने आ गई है, वाज़े आ गई है। हम तो शुरू दिन से पीट रहे थे, इसके बारे में वावेला कर रहे थे कि ये ज़्यादती है, सरासर ज़्यादती है। ज़्यादती इसलिए है कि रिंग रोड या बाईपास हमेशा आबादी से बाहर होता है। हालांकि इससे पहले जो मंसूबा था इसका 2 दफ़ा बन चुका था, सारे उसके फंडिंग भी आ गई थी। उससे मज़ीद ये बाहर करने के आबादियों के इन्होंने मज़ीद 3 किलोमीटर ये आबादियों के अंदर लेके गुंजान आबादियों के अंदर कब्रिस्तान, स्कूल और ये चीज़ इन्होंने मुतासर की। अच्छा, मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जब ये मंसूबा और आपकी ज़मीनें एक्वायर की गई तो किस रेट से आपको पैसे दिए गए इन ज़मीनों के? क्या मौजूदा रेट वही जा रहा है या कोई फ़र्क है? रेट जो है, रेट्स तो इस तरह दिए गए कि जिस तरह वो हमारी पठवारी में मिसाल है, चौड़ा ना कपड़ा तो डंगा ने गज़। पर रेट यहाँ पे हालांकि आप कहीं भी चले जाएं, ये तहसील ज़िला रावलपिंडी है, यहाँ पे 3 से 4 लाख रुपया मरला जो है वो रेट चल रहा है, जबकि हमारी सरकार ने यहाँ पे 1.5 से 2 लाख रुपया कनाल के हिसाब से रेट लगाए हैं। हालांकि डीसी रेट भी नहीं लगाए। ये जीटी रोड जहाँ पे लोगों की ये मेन जीटी रोड है, यहाँ पे 2.5 से 3 करोड़ रुपया कनाल का रेट है। ये एक मज़ाक़ खेज़ बात है कि यहाँ पे इन्होंने 2.5 लाख रुपया लगाया है।
جہاں پہ 2.5 سے 3 کروڑ روپیہ ہے وہاں 2.5 لاکھ روپیہ انہوں نے لگایا ہے۔ تو کیا امید کرتے ہیں کہ عمران خان کے ہوتے ہوئے کوئی انصاف ملے گا؟ رنگ روڈ کا منصوبہ جو پرانی جگہ پر تھا 2017 میں اناؤنس کیا گیا وہیں پہ جائے گا یا یہیں سے دوبارہ اس کی شروعات ہوگی؟ 2017 کے علاوہ بھی جو منصوبہ ابھی جنہوں نے یہ بنایا ہے 17 والا جو چلیں وہ تو اپنی جگہ پہ ہے، وہ ہم نہیں کہتے، وہ بھی گورنمنٹ نے بنایا تھا، مگر یہاں پہ منصوبہ آنے پہ بھی انہوں نے 3 دفعہ چینج کیا ہے۔ یہ اپنوں کو نوازنے کے لیے یا جو بھی ہے، یہ تو ابھی گورنمنٹ کے ادارے ہیں، وہ اس کی تفتیش کریں کہ یہ کس کو نوازا گیا ہے یا کیا ہے۔ ابھی تو کھل کے ہر بات سامنے آ گئی ہے۔ جہاں تک تعلق ہے کہ ہمیں ابھی تک نوٹس لیا گیا ہے، ہمیں پتہ چلا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے نوٹس لیا ہے، انکوائری بھی ہوئی ہے، مگر ہم تو جوں کہ تو ہی ہیں، ہماری تو زمینیں جو انہوں نے انکوائر کی تھیں وہ تو اسی طرح وہ لٹک رہی ہیں، وہ تو ہم نہ اس کو کاشت کر سکتے ہیں نہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے نا کہ اس کو سارا پھر سراسر اس کو کینسل کریں، جو پرانی لوکیشن ہے یا جہاں پہ پہلے منصوبہ بنا ہے، جو چینج کیا گیا ہے، جہاں سے چینج کیا گیا ہے وہاں پہ لے کے جائیں۔ جی ناظرین، جیسے یہ جو متاثرین تھے، متاثرہ شخص تھے، ان کی زبانی آپ نے سنا، اور میں آپ کو بتاؤں ایک تو 0 پوائنٹ تھا جو دارالحکومت میں تھا پاکستان کے، ٹھیک ہے، یہ دوبارہ جو مقام ہے اس مقام کا نام منی 0 پوائنٹ رکھا گیا۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو مین جی ٹی روڈ ہے یہاں سے، کیونکہ انہوں نے یہ انٹرچینج یہاں پہ دینا تھا۔ 2017 میں جب اس منصوبے کا اعلان ہوا تو چھنی پل، اور اس کے بعد جس طرح ایک متاثرہ شخص کی زبانی آپ نے سنا کہ 3 دفعہ منصوبہ چینج ہو گیا، اور اس کے بعد جب عمران خان نے نوٹس لیا تو نوٹس لینے کے بعد جو کمشنر تھے کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود، ان کو چینج کیا گیا۔ اس کے بعد ایک انکوائری کمیٹی بنی۔ انکوائری کمیٹی میں جو الزام لگائے گئے، جو الزام ثابت ہوئے کہ کمشنر راولپنڈی کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود نے 2 ارب 30 کروڑ روپے کی زمین خریدی۔ اس کے علاوہ جس میں مزید الزامات لگائے گئے ہیں اس میں یہ کہا گیا کہ 10 ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جن کو نوازا گیا ہے۔ ان ہاؤسنگ سوسائٹیز کے نام کون کون سے ہیں اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو بڈنگ پروسیس تھا اس کو غیر قانونی قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے کہ کمشنر محمد محمود باثر اور کنسلٹنٹ گٹھ جوڑ ثابت ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ 2.3 ارب روپے کی زمین خریدی گئی، زمین خریداری میں باثر ہاؤسنگ سوسائٹیز کو فائدہ پہنچایا گیا، اور اس کے علاوہ نووا سٹی، کیپٹل سمارٹ سٹی، بلیو ورلڈ سٹی، الآصف ہاؤسنگ، ایس سی ایس ڈیولپرز، ٹاپ سٹی، اسلام آباد کیپٹل ہاؤسنگ سوسائٹیز شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جو سب سے اہم بات ہے کہ منصوبے میں اٹک مورت اور اٹک لوپ زگ زیگ پسوال کا اضافہ بھی باثر افراد کو فائدہ پہنچانے کے لیے کیا گیا۔ رنگ روڈ منصوبے میں توسیع کو جھوٹ اور دھوکہ دہی سے عوام کی فلاح کے لیے بہتر قرار دیا گیا، جبکہ منصوبے کے آغاز کی 1 مارچ 2021 کو ہونے والی تشہیر کو بھی غیر قانونی قرار دیا گیا، اور رنگ روڈ منصوبہ میگا کرپشن سکینڈل میں ملوث تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز کا FIA سے فرانزک آڈٹ کرانے کا فیصلہ کیا گیا۔ رنگ روڈ منصوبے کے حوالے سے یہ بتاؤں کہ انٹرچینج بننے تھے، 8 انٹرچینج تھے، اور اس کے علاوہ 8 اکنامک زون تھے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ منصوبہ کیسے پائے تکمیل تک پہنچتا ہے۔ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ بیوروکریسی کی اکھاڑ پچھاڑ ہوئی ہے، کمشنر کے بعد ڈپٹی کمشنر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو راولپنڈی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اٹک، اسسٹنٹ کمشنر فتح جنگ، اسسٹنٹ کمشنر راولپنڈی، ان کو تبدیل کیا گیا، اور جو کیس نیب کو بھجوایا جا رہا ہے، لگتا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ بیوروکریسی کے خلاف مقدمہ درج ہوگا، اور وہ ہوں گے سلاخوں کے پیچھے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نذیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔